अस्सलाम वालेकुम तालिबात। आज मैं आपको तजर्बा नंबर 2 करवाऊंगी। इस तजर्बे का नाम है मुलर लायर इल्तिबास या मुलर लायर इल्यूजन। और इस तजर्बा करने का मकसद ये है कि मुलर लायर कार्ड की मदद से मामूल में मुलर लायर इल्तिबास का मुतालिया करना। पहले मैं आपको बताती हूँ कि मुलर लायर इल्तिबास या इल्यूजन से क्या मुराद है। इल्तिबास का मतलब होता है नामुकम्मल या गलत इदराक। जब हमारे हवास सूरत हाल का इदराक करने में गलती कर जाते हैं तो इस सूरत हाल को इल्तिबास कहा जाता है। या आम फहम अल्फाज में हम यूँ कह सकते हैं कि जब हमारी आँखें किसी चीज़ को देखने में धोखा खा जाती हैं और गलत फहमी का शिकार हो जाती हैं तो इसको इल्तिबास कहा जाता है। इस तस्वीर में आप देखें, सामने आपको 2 लाइनें नज़र आ रही हैं। दाएं और बाएं ये 2 लाइनें हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि इन दोनों लाइनों में से क्या ये दोनों लाइनें बराबर हैं, तो ज़्यादातर लोगों का जवाब यही होगा कि नहीं, दाईं तरफ वाली लाइन बड़ी और बाईं तरफ वाली छोटी है। हकीकत में ये दोनों लाइनें बिल्कुल बराबर हैं। अगर आप इनको स्केल के साथ नाप कर देखें तो इन दोनों लाइनों की लंबाई 60 सेंटीमीटर है। ये देखिए, मैंने स्केल भी इसके साथ रखा हुआ है, लेकिन इनमें से दाईं तरफ वाली लाइन बड़ी मालूम होती है और बाईं तरफ वाली छोटी। और इसकी वजह यह है कि इसके किनारों पर जो तिरछी लाइनें लगी हुई हैं, उन लाइनों की वजह से ये लाइनें बराबर मालूम नहीं होती, एक इनमें से छोटी और एक बड़ी मालूम होती है। तो इन दोनों लाइनों को जज करने में हमारी आंखें धोखा खा जाती हैं, तो इसको कहा जाता है मुलर लायर इल्तिबास या मुलर लायर इल्यूजन। आज हमने जो प्रैक्टिकल करना है, उस प्रैक्टिकल में हमने यही करना है कि हमने ये इल्तिबास अपने सब्जेक्ट को, अपने मामूल को दिखाना है और उससे पूछना है कि क्या ये दोनों लाइनें बराबर हैं। इसके अलावा हम अपने मामूल से ये भी कहेंगे कि वो इन दोनों लाइनों को बराबर करके दिखाए, और हम ये चेक करेंगे कि उसने उनको सही तरीके से बराबर किया है या नहीं, और बराबर करने में वो कितनी गलती या इल्तिबास का शिकार हुआ। इस मकसद के लिए जो हम ऑपरेटर्स यूज़ करेंगे वो है मुलर लायर कार्ड। ये देखिए, ये आपके सामने जो कार्ड ये जो नज़र आ रहा है, ये मुलर लायर कार्ड है। और ये आपकी, जब आप अपनी प्रैक्टिकल कॉपी आपने ख़रीदी होगी तो उस कॉपी के जो सबसे पहला वाला पेज है उसके अंदर की तरफ ये लगा हुआ होगा। ये कॉपी के साथ ही आता है, तो कॉपी ख़रीदते वक्त आप इस बात का ख्याल रखें कि उसके साथ मुलर लायर कार्ड ज़रूर हो। मुलर लायर कार्ड किस तरह का होता है, इसको अच्छी तरह से समझ लें। ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक हिस्से के ऊपर जो एक हिस्सा जो है वो बंद होता है और वो एक लिफाफे की तरह होता है। दूसरा हिस्सा एक लंबी लाइन पर मुश्तमिल होता है। बंद लिफाफे के ऊपर जो लाइन बनी होती है उसकी लंबाई 60 मिलीमीटर या 6 सेंटीमीटर होती है। आपको पता है कि 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, तो ये 6 सेंटीमीटर की होती है, या दूसरे अल्फाज में 60 मिलीमीटर की होती है। तो इस लाइन को हम कहते हैं स्टैंडर्ड लाइन। ये लाइन चेंज नहीं हो सकती, जितनी लंबी है ये ज़ाहिर है उतनी ही रहेगी। कार्ड का जो दूसरा हिस्सा जो आपको नीचे नज़र आ रहा है, इसके ऊपर जो लाइन बनी हुई है ये काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। ये लाइन जो है ये उस बंद कार्ड के अंदर चली जाती है और इसको अंदर बाहर खोल के जितना मर्जी लंबा या छोटा किया जा सकता है। चूँकि ये लकीर छोटी और बड़ी हो सकती है, इसलिए इसको वेरिएबल लाइन यानी मुतगय्यर लकीर कहा जाता है। या आप गौर से इन दोनों इस तस्वीर को देखें, आपको पता चल जाएगा कि मुलर लायर कार्ड में ये जो ऊपर वाली है ये मयारी या स्टैंडर्ड लाइन है, और जो नीचे वाली है वो मुतगय्यर लकीर। मुतगय्यर लकीर के अगर आप पीछे देखें तो आपको उसके ऊपर एक स्केल बना हुआ नज़र आएगा, यानी उसके ऊपर सेंटीमीटर और मिलीमीटर्स के निशानात लगे हुए नज़र आएंगे। ये इसलिए लगे हुए हैं कि इस लकीर की लंबाई को नापा जा सके। अब हम देखते हैं कि ये प्रैक्टिकल हमने किस तरीके से करना है। सबसे पहले हम मामूल से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इस तजर्बे में हिस्सा ले। उसके बाद हम उसको तजर्बा गाह में लाकर आरामदेह जगह पर बिठाएंगे। फिर हम उसको मुलर लायर कार्ड दिखाएंगे और उसकी हकीकत बताएंगे। उसके बाद हम उसको तजर्बे की हिदायत देंगे। आपके सामने ये देखें, ये कार्ड है, इसके ऊपर ये 2 लाइनें हैं। आप मुझे बताएं कि क्या ये दोनों लाइनें बराबर हैं? कौन सी लाइन आपको बड़ी लग रही है और कौन सी छोटी? असल में ये दोनों लाइनें ना बिल्कुल बराबर हैं। ये एक इल्यूजन है, यानी हमारी आंखें देखने में गलती कर जाती हैं, क्योंकि ये जो यहाँ पे ये जो तिरछी लकीरें लगी हुई हैं ना, इनकी वजह से ये लाइन बड़ी लगती है और ये छोटी लगती है। असल में ये दोनों बिल्कुल बराबर है।
یہ بھی 60 ملی میٹر کی ہے اور یہ بھی 60 ملی میٹر کی ہے. ان کو ناپ کے دیکھ لیں. یہ دیکھیں پیچھے اس کا اسکیل بھی یہ پورا 60 ملی میٹر کی ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے جو مجھے کام کر کے دینا ہے وہ یہ ہے، لائن ہے نا، اس کو چھوٹا بڑا کیا جا سکتا ہے، تو آپ نے مجھے نا اس کو برابر کر کے دینا ہے. میں اس کو نا ایک دفعہ میں اس کو بالکل بند کر دوں گی. یہ دیکھیں میں نے اس کو بالکل بند کر دیا ہے، اور اس کو دائیں ہاتھ سے کھولیں اتنا کہ یہ بالکل برابر ہو جائے. تھینک یو. اب اس کارڈ کو ہم الٹی طرف سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے سبجیکٹ نے اس کو تقریباً 43 کے اوپر سیٹ کر کے دیا، 43 ملی میٹر کے اوپر. یہ دیکھیں اس کی الٹی طرف جو اسکیل بنا ہوا ہے وہاں پر یہ 43 کے اوپر سیٹ ہے، یعنی یہ معمول نے اس کی لمبائی کو سیٹ کر کے دیا. اس 43 کو ہم نوٹ کر لیں گے. طالبات آگے بڑھنے سے پہلے اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ ہم نے کس طریقے سے ٹرائلز لینی ہیں. ابھی جو ہم نے ایک ٹرائل لی تھی، اس کے بعد ہم نے مزید ٹرائلز جو لینی ہیں وہ مختلف طریقوں سے لینی ہے. اس کے لیے سب سے پہلے ہم یہ ایک ٹیبل بنا لیں گے جیسا کہ آپ کو یہ تصویر میں نظر آ رہا ہے. اس ٹیبل میں آپ دیکھیں سب سے پہلے کالم میں تو ٹرائل نمبرز لکھے ہوئے ہیں، 1 سے لے کے 10 تک نمبر ہیں. اس کے بعد اس کے آگے 4 کالمز ہیں. پہلے 2 کالمز جو ہیں وہ ہیں دائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی اور دائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی. اس کے بعد اگلے 2 کالم ہیں بائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی اور بائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی. دائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی کا مطلب یہ ہے، ترتیب سعودی کہتے ہیں چھوٹے سے بڑے کو. اس طریقے میں ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ کارڈ کو مکمل بند کر کے معمول سے یہ کہنا ہوگا کہ وہ اندر والی لکیر کو کھینچ کر باہر لے جائے اور اس کو باہر والی لکیر کے برابر کرے. تو اس کو ہم کہیں گے ترتیب سعودی، جیسے کہ ابھی ہم نے اپنے معمول سے کروایا. معمول نے پہلی ٹرائل میں کارڈ کو 43 ملی میٹر پہ سیٹ کر کے دیا تھا، لہٰذا ہم دائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی ٹرائل نمبر 1 کے آگے لکھ لیں گے 43. اب ہم اسی طرح کی ٹرائلز معمول سے 10 مرتبہ کروائیں گے اور ہر ٹرائل کے آگے جہاں پہ معمول اس کو سیٹ کرے گا وہ لکھتے جائیں گے. اب آپ دوبارہ اس کو جو ہے نا اس والے کارڈ لکیر کو باہر کھینچ کے تو اس کے برابر کر کے مجھے دیں پلیز. یہ ہے دائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی ٹرائل نمبر 2، اور اس کو بھی ہم نوٹ کر لیتے ہیں کہ سبجیکٹ نے اس کو کون سے پوائنٹ پہ سیٹ کر کے دیا ہے. یہ ہے 30. اب ہم بقایا 8 ٹرائلز بھی معمول سے کروا لیں گے اور متغیر لکیر کی لمبائی جس طرح معمول نے ہمیں سیٹ کر کے دی ہے وہ ہم ان 8 ٹرائلز کے سامنے لکھ لیں گے. اب ہم معمول سے ترتیب نزولی والی ٹرائلز کروائیں گے. اب یہ دیکھیں میں نے نا اس لکیر کو کھینچ کے لمبا کر دیا. اب آپ نے اس کو اندر کی طرف کر کے تو اس کے برابر کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ دائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی اور ٹرائل نمبر 1 ہے. معمول نے اس کو 46 پہ سیٹ کر کے دیا ہے، لہٰذا ترتیب نزولی فرسٹ ٹرائل کے آگے ہم لکھیں گے 46. اب یہ دائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی ٹرائل نمبر 2، یہ آپ دوبارہ مجھے اسی طرح سے برابر کر کے دیں پلیز. یہاں پہ معمول نے متغیر لکیر کو 49 پہ سیٹ کر کے دیا ہے، لہٰذا ہم ٹرائل نمبر 2 ترتیب نزولی کے ساتھ لکھیں گے 49. اس طرح ہم کل 10 ٹرائلز کر لیں گے ترتیب نزولی دائیں ہاتھ سے اور ان سب کو لکھ لیں گے. اب ہم معمول سے بائیں ہاتھ سے ٹرائلز کروائیں گے. سب سے پہلے بائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی کی ٹرائلز. اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کو بائیں ہاتھ سے کھینچنا ہے اور آپ نے اس کو باہر کی طرف کھینچ کے اس کے برابر کرنا ہے. یہ ہے بائیں ہاتھ سے ترتیب سعودی ٹرائل نمبر 1. اس طریقے سے ہم 10 ٹرائلز کروائیں گے، یعنی 10 مرتبہ معمول سے یہ کہیں گے کہ وہ اس کو باہر کی طرف کھینچ کر بائیں ہاتھ سے برابر کرے، اور معمول جہاں پہ سیٹ کرتا ہے وہ ہم 10 کی 10 ٹرائلز میں لکھ لیں. ان ٹرائلز کو لکھنے کے بعد ہم اگلی ٹرائلز کریں گے، وہ ہوں گی بائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی. اب آپ نے اس کو بائیں ہاتھ سے اندر کی طرف کر کے اس کے برابر کرنا ہے. یہ ہوگا بائیں ہاتھ سے ترتیب نزولی ٹرائل نمبر 1. اس کے بعد اسی طریقے سے ہم نے ٹرائل نمبر 2، 3، 4، 5 بھی کرنی ہے اور 10 ٹرائلز کرنی ہے. اور 10 ٹرائلز پہ جس طرح معمول جہاں پہ لکیر کو سیٹ کرے گا وہ سب ہم نے لکھ لینا ہے. تو
تو یہ ہمارا ٹیبل کمپلیٹ ہو گیا 4 قسم کی ٹرائلز کا.